अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है। और बिस्मिल्लाह भी पढ़ लें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने एक बार फिर एक ऐसा अमल, अच्छा अमल तो मैं आपको बताऊंगा। एक बुजुर्ग फरमाया करते थे कि जिस काम का आगाज बिस्मिल्लाह से हो जाए हैं, और जिस काम का एंड सूरह अल कौसर से हो जाए और सदके से हो जाए, उस काम में कभी नाकामी हो जाए तो याद रखना, मेरे मुंह पर थूक जाना है जी। तो मैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ लेता हूँ एक बार फिर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम और सलाम भी कर देता हूँ, अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो ना छोड़िएगा। मैं बस इतना आपको कहना चाहता हूँ कि रमज़ान शरीफ आ गया है जी। उठो ए मोमिनो, माहे रमज़ान आया। तो दोस्तों, आज जिस दिन ये मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, आज आखिरी दिन है। कल से रमज़ान शुरू है। रमज़ान में भी अमल कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जिस काम का आगाज़ बिस्मिल्लाह से और एंड सूरह अल कौसर से हो, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियाका वल अबतर, वो काम कभी नाकाम नहीं होता। और याद रखें कि बिस्मिल्लाह से आगाज़ रमज़ान का है कल से, और सूरह अल कौसर एंड है, यानी कि ये शबान का आखिरी दिन। दोस्तों, रमज़ान शुरू होने से पहले बच्चों में, मासूम बच्चों में हैं जी, चंद रुपए की टाफियाँ, 5, 10, 20, 25 रुपये, कुछ नहीं जाता। इंशाअल्लाह ताला रमज़ान में आपका नसीब ऐसा अल्लाह ताला बढ़ाएगा, ऐसी आपकी, यानी जो नसीबों में कमियां होती हैं ना बंदे के, वो अल्लाह ताला आपकी ऐसी दूर करेगा कि इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बताते फिरोगे कि भैया और बहना और मेरी प्यारी बहना हैं जी, ये तू अमल कर, हैं जी, याद करेगी। तो मुझे एक बुज़ुर्गों ने बताया, मैंने कहा कि जिस काम का एंड शुरुआत बिस्मिल्लाह से हो और एंड सूरह अल कौसर से हो है, तो फिर यानी कि रमज़ान शुरू है, तो फिर क्या हमें अमल करना चाहिए। और आप साथ ये भी कह रहे हैं कि सदका। दोस्तों, रमज़ान में आप मानते हो कि हर चीज़, यानी अल्लाह ताला रिज़्क़ बढ़ा देता है, अल्लाह ताला नेकियां बढ़ा देता है, मानते हो ना। तो फिर जब आप कुछ खैरात भी कर दो रमज़ान से एक दिन पहले, कुदरती बात है, पता भी चल गया। अब 29 का चांद होता है, बंदों को कन्फ्यूजन रहता है कि भैया पता नहीं कल ईद है कि नहीं, या रमज़ान है कि नहीं। तो अब तो कन्फर्म है। तो आज आखिरी दिन है रमज़ान से पहले, तो ये अमल कीजिए इंशाअल्लाह ताला। और याद रखिएगा, अगर आप वीडियो लेट देख रहे हो तो कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, कोई मसले दे वाली गल ही नहीं। रमज़ान के दिन ये, अच्छा रमज़ान पर जब आप बांटोगे ना कुछ, तो एक चीज़ बांटोगे, 70 चीज़ों का सवाब मिलेगा। तो हाँ, पहले इसलिए कह रहा हूँ कि चलें बिस्मिल्लाह का आगाज़, यानी रमज़ान हम बिस्मिल्लाह से जो आगाज़ करने लगे हैं, हम पहले कुछ बांट दें। ख़ासकर अल्लाह ताला के मासूम फरिश्ते, क्या कौन से फरिश्ते, शैतान तो मतलब है, कई बार बच्चे होते हैं, मानता हूँ लोग बच्चों को कहते हैं शैतान है, कहना नहीं चाहिए, लेकिन बच्चे मासूम होते हैं, गुनाहों से पाक, इनसे दुआ लिया करो। तो बच्चों में थोड़ा सा मीठा तकसीम करने का ये अमल है। मैं ज़्यादा बात ना करते हुए अमल बताऊँगा। रमज़ान से पहले आज आखिरी दिन है, और थंबनेल पर मैंने लिखा है 15 रुपये की टाफियाँ। आप कोई 1500 की बांटे हैं, मेनू की। मैं कहता हूँ कि जितना वो, मैं क्या कहता हूँ, दुनिया कहती है कि जितना गुड़ उतना मीठा। तो मैं आज जो आपको अमल बताने लगा हूँ ना, टाफियाँ लें, उस पर सूरह अल कौसर का एक ख़त्म शरीफ है, छोटा सा 10 मिनट का अमल है, पढ़ के बच्चों में तकसीम करें। दिल की हाजतें हैं, अल्लाह ताला इनको रंग लगाएगा, हैं जी। कहता है बंदा रंगया जाता है, आप रंगे जाओगे इंशाअल्लाह ताला। दिल की हाजतें हैं, दुआ करें मौला, ये वो महीना आ रहा है कि रिज़्क़ तो तू बढ़ाता है, तू तो नेकियां भी बढ़ा देता है 70 गुना। और अल्लाह की शान है, और अल्लाह की रहमानियत देखें कि गुनाह करेंगे तो गुनाह का एक ही गुनाह मिलेगा, लेकिन नेकी करेंगे तो 70 गुना। क्या क्या रहमान है हमारा रब, क्या रहीम है।
تو میں عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ایک لائک کر دیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے، لائک کر دیں۔ میں جو لوگ کہتے ہیں لائک سے تو اجازت دیتا ہے، تو ان کو یہ جواب ہے میری بہن یا میرے بھائی، بات اس طرح ہے کہ یہ لائک تو ایک دل کی رازنامے کا ذریعہ ہے، اور نہ اس سے ہمیں کچھ ملنا ہے نہ ملے گا، اور پیسے چندہ کبھی میں نے مانگا نہیں، اور کوئی دے بھی تو نہیں لیتا، دیٹس اٹ۔ تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کریں، میرا مالک آپ کو خوش رکھے گا، ہماری با اجازت ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی، اور کمنٹ ضرور کیا کریں، ہیں جی، ایک کمنٹ کر دیا کریں۔ چند روپے کی ٹافیاں لے لیں، 10 کی ہو جائیں، 15 کی ہو جائیں، اچھا 100 کی ہو جائیں، اگر آپ کی استطاعت ہے تو پھر میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ بھائی 100-200 کی نہ دینا۔ جب اللہ کے راستے میں خیرات کرنی ہے، اور وہ بھی معصوم بے گناہ بچوں کو، تو سوچو پھر آپ، اور شروعات بھی رمضان کی ہو رہی ہو، شعبان کا بھی آخری دن ہو، شعبان جو میرے نبی کا مہینہ ہے، تو رمضان میرے نبی کی امت کا مہینہ ہے، تو پھر کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ بندے کے پاس اگر 100-200 ہے تو اس کی بانٹ دے، لیکن جن کے پاس کم ہے وہ 15-20 کی بھی، 25 کی، 10 کی، 30 کی بانٹ سکتے ہیں۔ تو عمل اس طرح ہوگا کہ آپ نے سورہ الکوثر کو، ہیں جی، 213 مرتبہ، 213 ٹائم، یہ نمبر آگے پیچھے نہ ہو، یاد رکھیے گا، یہ بڑا میں حساب کتاب لگا کر آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس طرح تو بندہ کہے نا 129 بار پڑھ لے، 100 بار پڑھ لے، 313 بار پڑھ لے، 786 بار پڑھ لے، لیکن یہ بڑا میں حساب کتاب لگا کر بتا رہا ہوں کہ 213 بار تم نے یہ درود پاک پڑھنا ہے۔ 213 میں 3 لفظ آتے ہیں، 3، 1 اور 2، ان کو جمع کرو گے تو 6 آئے گا، اور 6 عدد ہے سیارہ زہرہ کا، ہیں جی، جو کہ دولت کا ستارہ مانا جاتا ہے، جو مانتا ہے، جو نہیں مانتا اس کی مرضی ہے۔ تو یعنی 213 بار سورہ الکوثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ایک بار پھر پڑھ لوں حصول برکت کے لیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ 213 بار یعنی 213 ٹائم پڑھ کے آپ نے دعا کرنی ہے۔ دم بھی بے شک ٹافیوں پر کر لیں، دعا کریں جو دل کی تمنا ہے، خاص کر یہ الفاظ اپنی دعا میں دہرائیے گا، کیا؟ پروردگار تیرا رحمتوں والا مہینہ شروع ہو رہا ہے، مولا اگلا مہینہ، اگلے سال کا بھی ہمیں نصیب کرنا، اور اس سے اگلے کا بھی، اور 100 سال ہمیں نصیب کرنا یا اللہ۔ اس سال یعنی اس مہینے میں مالک تو رزق بڑھا دیتا ہے، تو نیکیاں بڑھا دیتا ہے، ہماری یہ فلاں حاجت ہے، تمنا پوری کر، انشاءاللہ دولت رزق میں کھیلا کرو گے تم، پورا رمضان فراخیاں، اور ہر قسم کی کمیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی، اور آپ کی فراخیاں، آپ کی یعنی استطاعت ہر چیز میں بڑھ جائے گی، ہر خریداری میں، لوگوں میں مدد کرنے کے حساب سے آپ کی استطاعت بڑھ جائے گی، آپ کا کاروبار، آپ کا رزق اللہ تعالیٰ ایسا انکریز کرے گا کہ پھر آپ خود کہو گے کہ مزہ آ گیا بادشاہ۔ تو دوستو یہ عمل کیجئے انشاءاللہ تعالیٰ، سورہ الکوثر کو 213 بار پڑھنے کی دیر ہے، اللہ تعالیٰ آپ کا مقدر بدل دے گا۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔